बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से बहुत बड़ी खबर आपके लिए। आज फैज़ाबाद धरना केस की समाअत थी और आज जो है एक बहुत बड़ी ऑब्जर्वेशन दी गई है वज़ीर आज़म के हवाले से। क्या वो आर्मी चीफ को बुला के कार्रवाई कर सकते हैं? ये बात जो की गई है जस्टिस अतहर मिनल्लाह की जानिब से, आपको बताएंगे कि ये किस कॉन्टेक्स्ट में की गई है, आज पूरे मामले में क्या हुआ है, जनरल फैज़ की क्या शामत आने वाली है, क्या उनको कमीशन में पेश होना पड़ेगा और उनके बुरे दिन शुरू होने वाले हैं। बाकायदा तौर पे बाज़ाब्ता तौर पे कार्रवाई का आगाज़ हो चुका है। बड़ी खबर आपको दे रहे हैं। जहांज़ेब अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, एक्सप्रेस के रिपोर्टर हैं, इनसे जानेंगे। सर, आज तो मैं कहता हूं कि पाकिस्तान की तारीख़ में अगर देखा जाए तो साबिक DGISI के ख़िलाफ़ अगर किसी फोरम पे बाज़ाब्ता तौर पे कार्रवाई का आगाज़ हुआ है तो ये फोरम है जहाँ पे बुलाया भी जाएगा, उनसे पूछा भी जाएगा। DGISI फैज़ हमीद साहब जो उस टाइम पे कुछ करते थे वो तमाम आवाम के सामने आएगा। क्या कहेंगे? देखें, इस हवाले से तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो ऑब्जर्वेशन दी है कि उम्मीद पे दुनिया कायम है और हम भी उम्मीद से हैं, तो हम भी उम्मीद पे दुनिया कायम है और हम भी उम्मीद से हैं। तो अब पता नहीं वो फैज़ हमीद साहब को बुलाएंगे, वो आएंगे तो नहीं आएंगे, नहीं आएंगे तो वो बात जी के अरेस्ट, अगर नहीं आएंगे तो अरेस्ट। तो अब उनको अरेस्ट कौन करेगा, ये भी बहरहाल। लेकिन बहरहाल हमें जो है ना पहले दो साबिक IG शामिल हाँ हैं यार हाँ, इसमें। बड़े पावरफुल हैं। ताहिर आलम साहब। जी जी, वफाकी हुकूमत यानी निगरान वफाकी हुकूमत, निगरान सूबाई हुकूमतें असिस्ट करेंगी, तो उम्मीद सर, वैसे उम्मीद अगर तो है। अगर वैसे अगर उम्मीद तो है। अगर कमिटेड है ना, और अगर सोचा हुआ कि कार्रवाई होनी है और आपको पता है कि पीछे से भी थोड़ा सा एक्टिवेशन हुई, तो सर क्यों नहीं ये आएंगे तो फिर? इन्फॉर्मेशन बहरहाल आपके पास होगी मेरे पास तो ये इन्फॉर्मेशन नहीं है भाई लेकिन भाई हम तो थोड़े बहुत तारीख़ के तालिब इल्म हैं, कोई थोड़ी बहुत पाकिस्तान की हिस्ट्री हमने कोई थोड़ा बहुत परवेज़ मुशर्रफ गद्दारी केस भी कवर किया हुआ है। हमने देखा कि वो केस चल रहा था, फिर उसके बाद यहाँ धरने शुरू हो गए, फिर पनामा पटिशन आ गई, तो वो पता नहीं क्या क्या होता रहा। तो बहरहाल ये हिस्ट्री तो है। अच्छा, सबसे इंटरेस्टिंग पोर्शन इस कोर्ट प्रोसीडिंग का था शेख रशीद अहमद का। आज जब शेख तारीखी रशीद क्लास अहमद ली है। पेंट कोट और टाई लगा के जनाब रोस्टम पे आए और उन्होंने आके यूँ खड़े हो गए, तो माय लॉर्ड। नहीं ये ऐसी बात नहीं है। उनके वकील जो क्या नाम है, सरदार ये जो उनके क्या सरदार शेख रशीद के वकील का क्या नाम है, सरदार अम- सरदार अब्दुल राजिक। सरदार राजिक। अब्दुल राजिक साहब ने कहा जी कि हम ये दरख्वास्त जो है ना रिव्यू हम वापस लेना चाह रहे हैं। हाँ। काजी फाइज साहब ने ऑर्डर लिखवाना शुरू कर दिया। शेख रशीद इन पर्सन पेश हुए, उन्होंने कहा जी कि वो दरख्वास्त वापस लेना चाहते हैं। तो वो और जैसे ही शेख रशीद ने बोलना चाहा, उन्होंने कहा आपसे नहीं, वो क्लास है। आपको बताते हैं ना, वो पूरा जरा स्टेप बाय स्टेप स्टेप बाय हाँ, आहिस्ता आहिस्ता। आवाम को सारा जी, जी, चूरन जी। बेचना है। तो फिर उसके बाद चीफ जस्टिस ने जब ऑर्डर लिखवा लिया तो कहा ये अब दरख्वास्त वापस क्यों लेना चाहते हैं, आपने ये दरख्वास्त किसके कहने पर दायर की थी, और क्या उस वक्त सुप्रीम कोर्ट को कोई और कहीं और से कंट्रोल कर रहा था। तो जब ये ऑब्जर्वेशनें जनाब आना शुरू हुई ना, तो शेख रशीद साहब कभी यूँ कभी यूँ, फिर क्या है कि ये अवामी खिदमत करने वाले लोग हैं, तो ये क्यों अब सच क्यों नहीं बोलते, हो सकता है 100 साल बाद भी ये सच ना बोला जाए। तो शेख रशीद साहब ने जब ये देखा ना कि थोड़ी जी क्लास हो रही है, उन्होंने हल्का सा रोस्टम पे खड़े होकर ना माइक को अपनी तरफ यूँ सरकने की कोशिश की। तो काजी साहब ने ऊपर से देख लिया, उन्होंने कहा हम आपसे बात नहीं कर रहे, हम आपके वकील से पूछ रहे हैं लो जी, शेख रशीद साहब फिर सर झुकाए जनाब, और ये 2 दफ़ा हुआ। जी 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 जी, और वो जनाब वहीं पे खड़े रहे, और फिर उसके बाद आखिरकार उनको परमिशन दे दी गई कि आप अपनी दरख्वास्त जो है वो वापस ले लें। अच्छा, और एक फिर बात पे जस्टिस काजी फाइजी साहब बहुत एम्फेसाइज कर रहे हैं कि आप इस मामले पे सच बोलें, और उन्होंने इसको TORs का भी नाज़ीन हिस्सा बनाया। TORs का क्या हिस्सा बनाया? उन्होंने कहा है कि ये सारी दरख्वास्तें किस तरह से दायर हुई, इन सारी दरख्वास्तों पे साइमल्टेनियसली कार्रवाई शुरू हुई, ये किसके कहने पे दायर हुई, पीछे जो एक कोई हादसा वो कौन था, हाँ, वो कौन था, ये बेसिकली फैज़ हमीद ही है बेसिकली। तो वो बेसिकली वो कह रहे हैं कि आप TOR में ये भी शामिल करें, तो उस पर अटॉर्नी जनरल ने कहा जी कि हम इस TOR को भी शामिल करेंगे, यानी अब TORs होगी टोटल 11, और फिर अब उसके बाद इन्वेस्टिगेशन होगी इसके ऊपर। अच्छा जी, फिर उसके बाद मामला आया अफसार आलम साहब का। तो अफसार आलम साहब ने तो आते ही कहा जी कि ये कमीशन जो है ये इन लोगों को नहीं बुला सकता। तो उस पर चीफ जस्टिस साहब ने इनको कहा जी कि आप शक का या शकूक का इजहार न करें, हम उम्मीद से हैं और हमें उम्मीद है, और हो सकता है आपने जो बात की है ये हो सकता उन्होंने है। माजी की मिसाल दी ना कि देखें माजी में कमीशन बनते रहे हैं, उन्होंने क्या काम जी, किया है। जी, जी, तो उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस ने कहा कि पावरफुल लोग अगर कमीशन के पास वो सरबरा होते तब भी क्या हो जाना जी था। जी कि ये कमीशन जो है वो आई वॉश भी हो सकता है, और ये कमीशन ट्रेंड ट्रेंड सेटर भी हो सकता है। और फिर उसके बाद उन्होंने जब मुकदमा बहाली पे बात हुई,
تو پھر اس پہ جسٹس اطہر مجنہ صاحب نے کہا کہ وہ کام جو سپریم کورٹ ڈائریکٹ نہیں کر سکتی وہ انڈائریکٹ بھی نہیں وہ کر انڈائریکٹ بھی نہیں کر سکتی، اور پھر یوں اس درخواست کو جو ہے پریس نہ کرنے کی بنیاد پہ رد اچھا کر دیا جہاں زیب، آج جو سب سے بڑی امپورٹنٹ جو چیز ہوئی ہے وہ اطہر من اللہ کے وہ ریمارکس ہیں جس میں وہ ایک وزیر اعظم کی بے بسی پہ بات کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ جب اقتدار میں ہوتے ہیں تو یہ کوئی ایکشن نہیں لیتے ہیں، اور پھر جب انہیں نکالا جاتا ہے تو کہتے ہیں ہم تو جی بے بس تھے، ساڈے کولوں تو کچھ ہوندا ہی نہیں ہے، پاورز پیچھے سے کوئی اور چلا رہا تھا. بیسیکلی جسٹس اطہر من اللہ کی آبزرویشن بہت زبردست ہے، مجھے پرسنلی بہت اچھی لگی. دوسری چیز جو انہوں نے کہی کہ اگر آپ وزیر اعظم ہیں اور آرمی چیف کوئی مس کنڈکٹ کرتا ہے تو یو آر پاورفل، آپ انہیں بلا لیں. جسٹس اطہر من اللہ کے ایگزیکٹ ریمارکس تھے کہ آپ کا اگر وہ آپ کے وزیر اعظم ہیں اور آرمی چیف کا کوئی مس کنڈکٹ ہے تو آپ اس کے خلاف کارروائی کر سکتے ہیں. تو یہ جو آبزرویشن ہے نا، سچ اے پاورفل آبزرویشن فرام سپریم کورٹ آف پاکستان. یہ آبزرویشنیں تو کافی پاورفل ہوتی ہیں لیکن بات یہ ہے کہ وہ مسئلہ یہ ہے کہ بلی کی اس میں گلے میں گھنٹی کون باندھے گا؟ گھنٹی کون باندھے. دیکھیں نا جی، جب یہی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف ریفرنس آیا تو کیا ہوا؟ اندر سے پوری جوڈیشری انوالو ہوگی، یہی ہوا نا. تو یہ گراؤنڈ ریئلٹی ہیں یہاں پہ. ٹھیک ہے آئیڈیالزم کی بات آپ، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ ادارے جو ہیں نا وہ کسی نے مضبوط کبھی ہونے ہی نہیں دیے، نہ جوڈیشری، نہ پولیس، نہ صحافت، نہ پارلیمنٹ. تو یہ الٹیمیٹلی پھر ایسا ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور وزیر اعظم بڑا پاورفل ہے، لیکن وہ ایک اٹیمپٹ ہوئی تھی نا، آپ کو یاد ہے نا، وہ ابھی وہ مشرف صاحب جہاز میں ہی تھے تو پورا سسٹم لپیٹ دیا گیا تھا 99 میں، ضیاء الدین بٹ والا. جی بالکل یاد ہے. انہیں ہٹا کے جو جی مشرف صاحب کو ہٹا کے ضیاء الدین بٹ کو لانا چاہ رہے تھے نواز شریف، اور اوپر سے ساری کارروائی ہوگی. تو پھر سب کچھ پھر بعد میں جو کچھ ہوا کہ جی اٹس ناٹ ایزی. ہاں یہ ٹھیک ہے، بات کرنے کے لیے آپ کو چورن مل گیا وی لاگ کے لیے، مجھے اخبار میں خبر فائل کرنے کے لیے چورن مل گیا ہے، ٹی وی پہ ویپر ہو گئے، گل مک گئی جی بس. تو انفارچونیٹ ہے نا. نہیں ہے. دیکھیں فار ایگزامپل کہ ہم اگر آئیڈیل ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں وہ تو ہمارے ملک میں ایگزسٹ ہی نہیں کرتی ہے کہیں. لیکن جو اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں، جس طرح سے جنرل فیض پوری پاکستان رن کرتے رہے اپنے آرڈرز پہ، ٹاپ سٹی سے لے کر انہوں نے کوئی جگہ نہیں چھوڑی جہاں پہ انہوں نے انٹرونشن نہ کی ہو، تو اس طرح سے نقصان جو ہوتا ہے وہ پھر بعد کے ایئرز میں. اصل جو فیض حمید پہ الزام ہے نا کسی بھی کیس میں، وہ ہے مس یوز آف اتھارٹی کا، یعنی انہوں نے اپنے اختیارات کا غلط استعمال کیا. لیکن وہ ایک بات جو کہتے ہیں کہ یہ تو چین آف کمانڈ ہوتی ہے، میں نے اکیلے تو نہیں کیا. بس پھر بات وہی ہے کہ بات تو پھر باجوہ تک جائے. ہاں بہت دور تک جائے گی، پھر باجوہ تک، اور پتہ نہیں کہاں تک جائے گی. تو یہ چیزیں بہرحال، لیکن الٹیمیٹلی آپ کی بات یہ درست ہے کہ اگر ایک ٹرینڈ سیٹ ہو جائے، اگر ایک اصول طے ہو جائے، اگر کم از کم ایک مثال بن جائے، تو ہو سکتا ہے آنے والے وقت میں یہ چیزیں نہ ہوں. یہ امید کی جا سکتی ہے. لیٹس ٹاک اباؤٹ دا تھنگ کہ ویدر it would be a trend setting commission, they will call DJISI، اور وہ اس پہ رسپونڈ کریں گے یا نہیں. جہاں عباسی کی کیا رائے ہے؟ کمیشن کی جو ریکمنڈیشن ہوتی ہے، ہم نے جتنے کمیشن کور کیے یا جو کچھ ہم نے صحافتی زندگی میں دیکھا، وہ بائنڈنگ نہیں ہوتے. لیکن یہاں پہ تو اریسٹ کا بھی کہہ رہے ہیں. اریسٹ کون کرے گا ہم کو جی؟ نہیں مطلب یعنی بائنڈنگ بنا رہے ہیں نا سپریم کورٹ کی آبزرویشن. ٹھیک ہے بنا دیں، لیکن دیکھیں لاپتہ افراد کے حوالے سے کمیشن بنے، ٹھیک ہے، لیکن صرف اس بات پہ آ جاتے ہیں، صرف اس بات پہ آ جاتے ہیں. نہ پھیلائیں کمر بس، ہم سب امید سے. اچھا صرف اس بات پہ آ جاتے ہیں، کمیشن اگر بلائے گا جنرل فیض آئیں گے یا نہیں؟ جی آئیں گے، ضرور آئیں گے، ظاہر بات ہے، کمیشن بلا رہا ہے، کیوں نہیں آئیں گے؟ وہ آئیں گے اور پیش ہوں گے، اور اگر نہ آئے تو ان کو گرفتار کیا جائے گا، گرفتار کر کے لایا جائے گا، کیونکہ ہمیں امید تو رکھنی چاہیے. چلیں امید سے ہیں، ٹھیک ہے. اچھا ایک جنزیب، اس میں ہم جو اس پوری سماعت میں ایک چیز جو ہم رائٹ ناؤ مس کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ اس پورے کیس کی امپلیمنٹیشن کے 10-11 پوائنٹس ہیں. یہ تو ایک جنرل فیض کے حوالے سے ہو گیا نا، باقی بھی پوائنٹس ہیں جس پہ عمل درآمد کرنا ہے، تو اس پر کس حد تک عمل درآمد ہوگا؟ دیکھیں یہ TOR تو بہت اچھا ہے کہ جو سوشل میڈیا کے اوپر ہیٹ سپیچ، دہشت گردانہ مواد جو پھیلایا جا رہا ہے، اس کے سد باب کیا جائے. تو یہ اگر اس حوالے سے بھی اگر کوئی کامیابی مل جاتی ہے اور اس پہ کوئی بالخصوص کوئی قانون سازی ہو جاتی ہے تو یہ ایک اچھی چیز ہے. پھر اس کے بعد TOR میں یہ ہے کہ اس وقت کی انٹیلیجنس ایجنسیز کا کیا کردار تھا، آفیشلز کا جی آفیشلز کا کیا کردار تھا، اور کارروائی ہوئی ہے جی تو یہ بات تو پھر الٹیمیٹلی ادھر ہی جا رہی ہے. اور جو ٹاپ سٹی والا ایشو ہے اس پہ بھی جناب بات ادھر ہی جا رہی ہے.
जनरल फैज़ की तरफ, जनरल फैज़ की तरफ ही। तो ले दे के मामला अब उधर ही जाता है। देखना ये है कि ये मेरे ख्याल में ये टेस्ट केस कमीशन के लिए या सुप्रीम कोर्ट के लिए नहीं है, ये टेस्ट केस अब GHQ के लिए भी है मेरे ख्याल में, क्योंकि अगर वजारत दिफा में अगर ये कंप्लेनेंट चले जाते वैसे हैं, मैं टू बी वेरी ऑनेस्ट ना, मतलब आपके 100 इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन एक चीज़ जो फ़ौज के अंदर से भी एहतसाब का अमल थोड़ा बहुत शुरू हुआ है ना, ये खुशाइंद है, वो शायद है, लेकिन मुशर्रफ, यानी ये अनप्रेसिडेंटेड भी है। हाँ, मुशर्रफ जनरल आसिम मुनीर ने जो किया है। मुशर्रफ गद्दारी केस जब चल रहा था ना, तो उस वक्त परवेज़ मुशर्रफ स्पेशल कोर्ट आते आते ना AFIC चले गए थे, तो उनके वकील होते थे सलमान सफदर, ना अहमद रज़ा कसूरी। हाँ अहमद रज़ा कसूरी। तो कसूरी साहब से और अनवर मंसूर साहब जो बाद में अटॉर्नी जनरल भी बने, उनसे किसी ने पूछा जी कि वो मुशर्रफ की अयादत के लिए कौन कौन आया, तो उन्होंने कहा जी अयादत का तो नहीं पता, लेकिन उस वक्त आर्मी चीफ थे राहिल शरीफ ने उन्होंने फूलों का गुलदस्ता भिजवाया है, और वो उनके जो जिस वार्ड में मुशर्रफ साहब हैं ना, वहाँ पे रखा हुआ है। फिर बाद में पता चला कि मुशर्रफ साहब को बचाने के लिए पूरा इदारा खड़ा हो गया था, जी जी, लेकिन हम फिर भी उम्मीद से हैं, और हमें कुछ कार्रवाई हो। उम्मीद है कि अच्छा, अब आखिरी चीज़ डिस्कस करते हैं, वो TLP ने इस फैसले के खिलाफ नजर सानी क्यों नहीं दायर? पर TLP ने फैसला मेरे ख्याल में मान लिया है, सिर्फ एक वही हैं जिन्होंने फैसला माना है, उन्होंने कहा जी फैसला बहुत अच्छा है। ये चीफ जस्टिस काजी फाइसा साहब ने भी कहा कि लगता है सिर्फ TLP ने रिव्यू नहीं फाइल किया, ऐसा लगता है वो बहुत ज़्यादा खुश हैं, तो वो तो खुश हैं। TLP भी किसी के कहने पे ऑपरेट कर, ज़ाहिर बात है, देखें ना जी उस वक्त क्या प्रोजेक्ट था, उस वक्त टारगेट थी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत, पहला फेज़ धरने, दूसरा फेज़ पनामा पटिशन, तीसरा और फेज़ आज इमरान खान साहब की जी, पार्टी जी, है, जी जी बिल्कुल बिल्कुल, बस वही कुछ हो रहा है दोबारा जी। घूमे जा रहे हैं, ये जो है ना किस्मत का चक्कर हमें भी घुमा रहा है। तो नाज़रीन, आपने हम माहिराना राय सुनी ये अपने जानज़ेब भाई की और मेरी भी किसी हद तक। इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह अगले व्लॉग में जो भी केस हुआ उसका डाइसेक्शन ज़रूर करेंगे। अल्लाह ने के बाद।